नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे काबा से दुआ है कि वो हम सब पर मेहरबान हो जाए, हमारे घरों में खैर व बरकत अता फरमाए, परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमाए, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहिब औलाद करे, जिसे दी है उसे वालिदैन का फरमाबरदार बनाए। जो दुखी मजलूम लोग जो अपना दुख किसी को नहीं बता सकते, उनकी भी मदद फरमाए, कमाने वालों की कमाइयों में बरकत अता फरमाए और बेरोज़गारों को बेहतर रोज़गार अता फरमाए और सबकी नेक हाजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो दो बातों पर मबनी है। नंबर 1, सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत। नंबर 2, चाँद की तारीख। सबसे पहले सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत। आज हम इन लोगों का जिक्र करेंगे जो उलमाए रुबानी और उलमाए हकानी हैं। जैसा कि नबी पैदाइशी नबी होता है, इसी तरह एक वली अल्लाह पैदाइशी वली अल्लाह होता है। इसके अलावा अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस जिसे चाहे जैसे चाहे और जब चाहे अपने ख़ास बंदों में शामिल कर ले। मेरे मुर्शद पाक सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यकम रमज़ानुल मुबारक बरोज़ जुमा का दिन 470 हिजरी के मुताबिक 1075 ईस्वी में पैदा हुए। तारीख़ की कुतब में आपका मुकम्मल नाम अब्दुल कादिर गिलानी आमिल हम्बली लिखा है। आमिल एक कस्बा है जो रास दरिया के पास गिलान में वाक़या है। आप गिलान शहर में पैदा हुए और कुछ कुतब के मुताबिक आप जिलान शहर में पैदा हुए। ये दोनों ईरान ही में वाक़या हैं, मगर तहकीक करने पर मालूम होता है कि जिलान एक कस्बा है, जबकि गिलान का सूबा ईरान की जन्नत कहलाता है। ये दरिया बागों और सरसब्ज़ व शदाब सरजमीन पर मुहीत है। गिलान से बगदाद का फासला 630 किलोमीटर यानी 400 मील है। असल में शेख अब्दुल कादिर जिलानी गिलान ही में रहते थे, मगर जब इस लफ्ज़ को अरबी ज़बान में लिखा गया, चूँकि अरबी ज़बान के हरूफ तहजी में गाफ नहीं है, इसलिए इसे जिलान लिखा गया। कोहे ज्योति भी कैप्सियन सी गिलान के पास ही है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने गिलान ही में अपने रहने के लिए ख़ुद अपने पैसों से एक कमरा बनवाया था। आप 57 दिन इसी में इबादत इलाही में मशगूल रहे। बहरहाल शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाना का घर और आपका घर दरिया के किनारे पर था। आपके वालिद मोहतरम का नाम अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त है, जबकि वालिदा का नाम फातिमा उम्मुल खैर है। आप नजीबुल तरफ़ैन सैयद हैं, यानी आपकी वालिदा माजिदा उम्मुल खैर फातिमा बिन्त अब्दुल्ला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से हैं और आपके वालिद ग्रामी सैयद सालेह इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आपका शजरा मुबारक ये है, शजरा मुबारक सैयद गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर गिलानी इब्ने अबू सालेह मूसा इब्ने अब्दुल्ला अल जैलली इब्ने यहिया इब्ने मोहम्मद अल मदनी इब्ने दाऊद बिन मूसा इब्ने अब्दुल्ला अर्रदा इब्ने मूसा बिन अब्दुल्ला अलजून इब्ने हसन अल मसना इब्ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम इब्ने इमाम अली अलैहिस्सलाम। वाक़या गौसे आज़म के वालिदैन का। एक नौजवान 3 दिन से फाके में था, मुजाहदाए नफ्स में मशगूल था, दश्त और सहरा के सफ़र किया करता था। अब इसे दरिया में चूँकि उसे भूख लगी थी, एक सेब तैरता हुआ नज़र आया। इस शख्स ने वो सेब उठाकर खा लिया, मगर सेब खाने के बाद चूँकि खौफ़े खुदा उसके दिल में था, उसे ख्याल आया कि इस सेब का मालिक तो मैं नहीं हूँ, ये कहीं और से आया है और मैंने बगैर इजाज़त खा लिया। अब वो तहकीक के लिए इस दरिया के किनारे किनारे चलने लगा। बहुत आगे जाने के बाद उसे दरिया के किनारे एक अज़ीमुश्शान इमारत नज़र आई और एक बाग भी नज़र आया, जिसमें सेब के भी दरख्त थे और एक दरख्त तो ऐसा था जो बिल्कुल दरिया के किनारे था। उसने सोचा कि इसी दरख्त से या इसी बाग से सेब दरिया में गिरा और बहुत दूर तैरता तैरता मुझ तक पहुंचा और मैंने खा लिया। अब जो इसका मालिक है, इससे माफ़ी मांग लेनी चाहिए। वो बाग के मालिक के पास चले गए। जब बाग के मालिक से माफ़ी मांगी तो कहा
کہ میں بہت دور سے آیا ہوں اور ایک سیب کا حق بخشوانے آیا ہوں۔ باغ کے مالک بہت اللہ والے تھے، ان کا نام حضرت عبداللہ سامعی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ انہوں نے سوچا کہ اس انسان کے دل میں بڑا خوف خدا ہے۔ آج کے دور میں تو لوگ لاکھوں کروڑوں ہڑپ کر جاتے ہیں، یہ ایک سیب کا حق بخشوانے آیا، اتنا سفر کر کے آیا ہے، یہ بندہ اسپیشل ہے، اس کے اندر بڑا خوف خدا ہے۔ حضرت عبداللہ سامعی رحمۃ اللہ علیہ کی صاحبزادی جن کی عمر 48 سال ہو چکی تھی اور ابھی ان کا نکاح نہیں ہوا تھا، پہلے تو انہوں نے نوجوان سے کہا کہ پہلے 12 سال میری خدمت کرو، پھر میرے سیب کا حق ادا ہوگا۔ اس نوجوان نے 12 سال خوف خدا کی وجہ سے خدمت پوری کی اور بعد میں کہا کہ حضور اب تو معاف کر دیں، اب تو ٹائم بھی پورا ہو گیا۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، ابھی میری ایک بیٹی ہے، تمہیں ایک اور بھی کام کرنا ہوگا، اور سنو اس میں 4 عیب ہیں۔ میری بیٹی آنکھوں سے اندھی ہے، پیر سے لنگڑی ہے، ہاتھوں سے لولی ہے، کانوں سے بہری ہے، تم نے اس سے شادی کرنی ہے۔ کیسا امتحان ہے ایسی مزدور لڑکی جس کے اوصاف بتائے جا رہے ہیں کہ وہ اندھی لولی لنگڑی ہے اور 48 سال کی ہے، مگر وہ کمال کا نوجوان تھا۔ اس کو معلوم تھا کہ اگر کسی کا حق تلف ہوا ہے تو اس نے معاف نہ کیا تو قیامت کے دن رب بھی معاف نہیں کرے گا۔ ذرا سوچیں کہ یہ ہم سب کے لیے کتنا بڑا درس ہے، اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے درس ہے جو کسی کا مال دبا لیتے ہیں، کسی کی زمین پر قبضہ کر لیتے ہیں، کاروبار میں ڈنڈی مارتے ہیں، جھوٹ بول کر کسی کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں۔ بعض اوقات یہ ذہن ہوتا ہے کہ میرا کوئی بگاڑ تھوڑا ہی سکتا ہے، غریب آدمی کیا بگاڑے گا میرا۔ یہ بہت بڑی بھول ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تندرست آدمی سے نہ ڈرو، ماڑے آدمی سے ڈرو، کمزور آدمی سے زیادہ ڈرنا چاہیے۔ پوچھا گیا کہ کیوں؟ تو کہا کہ کمزور جب ہاتھ اٹھاتا ہے نا، جب اللہ کو پکارتا ہے تو اس کی قدرت اس کے ساتھ ہو جاتی ہے، رحمت اس کے ساتھ ہو جاتی ہے، پھر ظالم کا ٹھکانہ نہیں بچتا۔ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یاد رکھو جب مظلوم اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتا ہے پھر ظالم کو وہ پکڑ ملتی ہے، پھر ظالم پر وہ عذاب ہوتا ہے، دنیا میں بھی وہ برباد ہوتا ہے اور آخرت کا بھی حساب تو بڑا ہی نرالا ہے۔ اب شخص کا حال سنیں جس نے 12 سال ایک سیب کے بدلے خدمت کی، اب اس لڑکی سے شادی کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے، نکاح ہو جاتا ہے۔ یہ نوجوان جب اپنے کمرے میں جاتا ہے تو گھبرا جاتا ہے کہ اندر تو نہایت حسین دوشیزہ موجود ہیں، کوئی بیماری نہیں، کوئی اندھی نہیں، کوئی لنگڑی نہیں، کان بھی ٹھیک ہیں۔ گھبرا گئے، فوراً حضرت عبداللہ سامعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے تو آپ نے کہا کہ نہیں بیٹا، یہی میری بیٹی ہے، تمہاری دلہن یہی ہے۔ دراصل میں نے اپنی بیٹی کی بہت اچھے طریقے سے تربیت کی ہے۔ میں نے جو کہا نا کہ یہ اندھی ہے، یہ اس لیے کہا تھا کہ میری بیٹی نے کبھی حرام دیکھا نہیں۔ جو میں نے یہ بہری کہا کیونکہ اس نے حرام کبھی سنا نہیں۔ میں نے کہا کہ وہ لنگڑی ہے کیونکہ اس نے پیر حرام کی طرف کبھی بڑھایا ہی نہیں۔ بغیر ہاتھ والی اس لیے کہا کہ ہاتھ حرام کی طرف کبھی اٹھے ہی نہیں۔ میرا بیٹا یہی تمہاری زوجہ ہے، جاؤ اس کے ساتھ زندگی اچھی بسر کرو۔ یہ جوڑا کیسا ہے؟ ایک طرف کتنی پاک عورت، اس قدر پارسا خاتون، دوسری طرف نوجوان سیدنا ابو صالح محمد تھے۔ جب ایسا مبارک جوڑا بنتا ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ ان کے ہاں اولاد کیسی پیدا ہوتی ہے۔ ان کے ہاں اور نہیں، پیران پیر دستگیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوتے ہیں۔ یہ غوث اعظم کے والدین کا واقعہ ہے۔ اللہ کریم نے اپنے اس ولی کامل کے لیے کیسا شاندار جوڑا ملایا۔ ماں باپ ایسے تھے، اللہ نے ایسی اولاد عطا فرمائی جو ولیوں کے سردار بن گئے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ آج بھی جس کو ولایت ملتی ہے تو غوث اعظم کے در سے ملتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اسلامی کیلنڈر آج چاند کی تاریخ 10 شعبان المعظم 1445 ہجری ہے۔ انگریزی تاریخ 21 فروری 2024 ہے۔ دیسی تاریخ 10 پھاگن اور بدھ کا دن ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ کو میری اسلامی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔